औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि अदखिलनी मुदखला सिद्क़िन व अखरिजनी मुखरज सिद्क़िन वजअलनी मिन लदुनका सुल्तानन नसीरा। डियर व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम कुछ बातों को डिस्कस करेंगे जो आपकी पीपीएससी की प्रिपरेशन के हवाले से होंगी, बहुत मुफीद होंगी। सबसे पहले आप सबके कमेंट्स में कोऑपरेशन और मुझे इनकरेज और सपोर्ट करने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आप सबको कामयाबियों से नवाजे। सबसे पहली चीज़ जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो आपसे शेयर करना चाहता हूँ, वो यही है कि सबसे पहला काम प्रे टू अल्लाह अलमाइटी। अपनी किसी भी काम की कामयाबी के लिए अल्लाह ताला से खुलूस से दिल से दुआ मांगे। ख़ास तौर पर जब आप रात को अचानक बंदे की आँख खुलती है तो उस वक्त कहा जाता है कि दुआ अल्लाह ताला ज़रूर कबूल करता है। सुबह तहज्जुद के वक्त भी दुआएं अल्लाह ताला कबूल करता है। अपनी दुआओं में मुझे भी याद रखिएगा और इसके साथ अपने वालिदैन की खिदमत करें और उनसे अपनी दुआ की रिक्वेस्ट करें, बल्कि कोशिश करें कि आपको दुआ का कहना ही ना पड़े। आपका काम ही ऐसा हो, आपकी खिदमत ही ऐसी हो कि उनके दिल से आपके लिए दुआ निकले। घर में बैठे हुए इस दुआओं के ख़जाने से मुस्तफ़ीद हों और अल्लाह ताला आपको इससे ज़रूर मुस्तफ़ीद करेगा। उनकी खिदमत करें, उनसे दुआएं लें। पहली चीज़ अल्लाह ताला से दुआ है, वालिदैन से कहें आपके लिए दुआ करें। दूसरी चीज़ आपका हार्ड वर्क है। हार्ड वर्क के बगैर कभी भी कामयाबी मुमकिन नहीं होती। जो लोग शॉर्टकट या अचानक कामयाबी की बातें करते हैं वो जस्ट बातें ही होती हैं, जस्ट ख्वाब ही होते हैं, उनको ताबीर नहीं मिल पाती। दुनिया का कोई काम मेहनत और सख्त मेहनत के बगैर मुमकिन नहीं होता। अगर आप किसी भी अजीम इंसान की जो बायोग्राफ़ी है, जो सवान हयात है, उसका अगर मुताला करें तो आपको पता चलेगा कि उन्होंने किस कदर सख्त मेहनत की और कितनी मुश्किलात का सामना किया। तो सख्त मेहनत को अपना शियार बनाएं। कभी भी उसमें लेज़ीनेस का या लेथार्जिक बिहेवियर का मुज़ाहरा ना करें। अपनी मेहनत को मुसलसल जारी रखें। किसी भी तरह की नेगेटिविटी को अपने करीब ना आने दें। जिस तरह की ख़बरें और इस तरह की अफवाहें फैलाई जा रही हैं उन पर ज़रा भी ध्यान ना दें। अपनी मेहनत पर फोकस रखें, अपनी स्टडी पर फोकस रखें और अपनी आप पर फोकस रखें। अल्लाह आपको ज़रूर कामयाब करेगा। इसके बाद तीसरी चीज़ जो इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है वो ये होती है कि आप आमतौर पर हम गलती जो करते हैं वो हमारी इन टाइम प्रिपरेशन स्टार्ट ना करना होती है। मुझे याद है कि जब हमने भी एक दो दफ़ा ऐसे किया, बस जाते थे और टेस्ट देकर वापस आ जाते थे। लेकिन एक दफ़ा आपने जिन लोगों ने टेस्ट दिया होगा पीपीएससी का, उन्हें अंदाज़ा है कि जब बंदा पेपर में बैठा होता है तब जाकर बंदे को ख़ुद पे बड़ा गुस्सा भी आता है और अफसोस भी होता है कि काश मैं थोड़ा सा मज़ीद पढ़ लेता तो आज ये हालत ना होती। क्योंकि पीपीएससी के कॉन्सेप्चुअल पेपर होते हैं और आपकी जो ऑप्शंस होती हैं वो बड़ी गाड़मड हो रही होती हैं और आपको बावर हो रहा होता है, आपको यकीन हो रहा होता है कि अगर थोड़ा सा मज़ीद पढ़ लेते तो आज ये हालत ना होती, हम ये कर जाते। तो मुझे याद है कि जब एक एसएस और हेड मास्टर की इकट्ठे ही सीट्स थी, थोड़ा सा वक्फा था, तो मैंने एक टेस्ट देने के बाद जब हम बाहर निकले तो सामने बुक सेंटर था। मैंने वहाँ से बुक ली और वापस घर आया। जब मेरी गाड़ी में बैठे हुए दोस्तों ने पूछा कि ये आपने क्या किया, पेपर तो दे कर आ रहे थे, अब बुक लेने का क्या फ़ायदा। तो मैंने उन्हें यही बताया कि यार मुझे उधर जाके एहसास हुआ कि हमें पढ़ना चाहिए था। ये क्या बात हुई कि जब अनाउंस हो जाता है, सीट्स अनाउंस हो जाती हैं, जब हम अप्लाई कर देते हैं, उसके बाद हम बुक्स उठाते हैं तो कहाँ तैयारी होती है। तो बेहतरीन तैयारी का वक्त आपका कब होता है 2, 4, 5 महीने, जितना आपके पास टाइम है आप उसको यूटिलाइज़ करें और अपनी तैयारी का आगाज़ करें। फिर सीट्स कब आती हैं, कब शेड्यूल होती हैं, कब डेट अनाउंस होती है, ये पीपीएससी का हेडेक है। मैं कहता रहता हूँ ये हमारा हेडेक नहीं है। हमारा हेडेक सिर्फ मेहनत करना है, पढ़ना है और जस्ट पढ़ना है। अपनी तैयारी जितनी जल्दी मुमकिन हो सके आप स्टार्ट करें ताकि आप इन टाइम तैयारी कंप्लीट कर सकें। और इसके लिए मैं आपको बता चुका हूँ कि हमने ऑनलाइन तैयारी करवाने के लिए क्लासेस का आगाज़ इंशाल्लाह 1-2 दिन में कर लेंगे। वो आपके लिए, आपकी ही जस्ट सहूलत के लिए मैंने आगाज़ किया है। इंशाल्लाह ताला जो लोग हमारे साथ उस ग्रुप में शामिल होंगे, हमें ज्वाइन करेंगे, इंशाल्लाह ताला हम थ्रू आउट स्टडी करेंगे और उनके टेस्ट सिस्टम तक इंशाल्लाह बल्कि इंटरव्यू तक उनके साथ होंगे। ये था इन टाइम प्रिपरेशन। उसके बाद होता है रेलेवेंट मटेरियल का इंतखाब करना। हम जब प्रिपरेशन शुरू भी कर देते हैं लेकिन हमारा जो मटेरियल होता है वो रेलेवेंट नहीं होता। मैं आपको बताता चलूँ कि अगर आप लेक्चरशिप की तैयारी कर रहे हैं तो आपका रेलेवेंट मटेरियल, मेन फोकस आपका अपना सब्जेक्ट होगा, जिस सब्जेक्ट पर आपने अप्लाई किया है लेक्चरशिप के लिए। ये याद रखें कि आपका 80% जो आपके सब्जेक्ट में से ही कंटेंट आता है और उसके बाद 20% आपका जनरल नॉलेज होता है। मेन फोकस आप अपने कंटेंट पर, अपने सब्जेक्ट पर रखें।
اگر آپ ہیڈ ماسٹر یا ہیڈ مسٹریس کا امتحان دینے جا رہے ہیں تو پھر آپ کا مین فوکس ایجوکیشن پہ ہونا چاہیے. بی ایڈ اور ایم ایڈ کا جو کورس ہے تقریباً ملتا جلتا ہوتا ہے. بی ایڈ سے ریلیٹڈ جو کانٹینٹ یا میٹیریل ہے اس پر فوکس کریں. اسی کے لیے فوکس کے لیے ہم نے کلاس لگائی ہوئی ہے اور اس کے لیے ہی آپ کا 80% کا ٹیسٹ لیا جائے گا. آپ کا 20% آپ کا جی کے میں سے ہوگا. یاد رکھیں کہ لیکچر کا فوکس آپ کے سبجیکٹ پر ہوگا جبکہ ہیڈ ماسٹر اور ہیڈ مسٹریس کا فوکس آپ کے ایجوکیشن پر ہوگا. بار بار پوچھتے ہیں کہ کیا پیپر میں کیا آتا ہے, کس طرح کا کنٹینٹ ہے, تو 80% آپ کا ایجوکیشن میں سے ہوگا اور 20% آپ کا جی کے سے ہوگا. یہ ہو گیا ریلیونٹ میٹیریل. اس کے بعد جو نیکسٹ مرحلہ ہوتا ہے وہ ہمارا پراپر بک سلیکشن ہوتی ہے. اگر آپ کو میٹیریل کا, آپ کو سلیبس کا پتہ چل جاتا ہے لیکن اگر آپ بک کا انتخاب اچھا نہیں کرتے ہیں تو پھر آپ ایک اور فلا کا شکار ہو جاتے ہیں, آپ ایک اور غلطی کر جاتے ہیں. عام طور پر بہت سی بکس مارکیٹ میں آ رہی ہوتی ہیں جن کا اندازہ نہیں ہوتا. ہم نے بھی ایسے کیا تھا, کئی بکس کو پڑھا, بلکہ شروع میں کریز ہوتا ہے کہ اگر میرے پاس بکس زیادہ ہوں گی تو شاید میں سلیکٹ جلدی ہو جاؤں گا. ایسا بھی نہیں ہوتا. آپ ریلیونٹ مٹیریل لیں اور پراپر اتھینٹک بہترین بک کا انتخاب کریں تو آپ کی تیاری بہت جلدی اور بہت اچھی ہو جاتی ہے. بکس کے سلیکشن میں عام طور پر پہلے بھی کہا کرتا ہوں کہ کاروان سیریز کی بکس میرے خیال میں بہت اچھی ہوتی ہیں. اس کے علاوہ علمی کی بکس بھی بہت اچھی ہوتی ہیں. امتیاز شاہد صاحب کی بکس جو آ رہی ہیں وہ بھی بہت اچھی ہیں. آپ بے شک کم بکس کا انتخاب کریں لیکن ریلیونٹ اور ریکمینڈڈ بکس کا انتخاب کریں تاکہ آپ کی تیاری کانسیپچول ہو, اپ ٹو دا مارک ہو. یہ ہو گیا ریلیونٹ بک کا. اس کے بعد نیکسٹ جو چیز سب سے زیادہ مجھے فیل ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ عام طور پر اسٹوڈنٹ اپنا کانفیڈنس لیول لوز کر جاتے ہیں. آلویز بی کانفیڈنٹ اینڈ موٹیویٹڈ. اپنے موٹیویشن لیول کو لو نہ ہونے دیں. اپنے آپ پر اعتماد رکھیں, اللہ تعالیٰ کی ذات پر اعتماد رکھیں, اللہ سے دعائیں مانگیں اور خود پر ٹرسٹ رکھیں کہ میں کروں گا جو کچھ بھی ہو جائے. جب بندہ خود سے یہ وعدہ کرتا ہے کہ میں نے کرنا ہے تو بندہ کر جاتا ہے. اپنے جو موٹیویشن ہے اپنے آپ کو ڈی موٹیویٹ کبھی نہ ہونے دیں. خود کو موٹیویٹ رکھنے کے لیے چھوٹے چھوٹے خود کو پیغام دیں کہ میں نے ایسا کرنا ہے. اگر وہ کر سکتا ہے فلاں بندہ تو میں کیوں نہیں کر سکتا. بندہ یہ سوچ سکتا ہے کہ میں نے اس چیئر پر جانا ہے تو بس جانا ہے, کچھ بھی ہو جائے میں کر کے رہوں گا. اپنے آپ کو موٹیویٹ رکھنے کے لیے خود کو موٹیویٹ رکھیں. کوئی ایسی چیز نیگیٹیوٹی نہ آنے دیں جس سے آپ ڈی موٹیویٹ ہوں. لوگوں کی نیگیٹیوٹی کو کبھی بھی نہ سنیں. عام طور پر کہا جاتا ہے کہ وہ پی پی ایس سی کا اسکینڈل بنا ہوا ہے, یہ ہو گیا ہے, وہ ہو گیا. تو جو ہو گیا ہے وہ ہو گیا ہے, وہ ان کا کام ہے. جن لوگوں نے جرم کیا ہے وہ اس کی سزا ان کو ملے گی اور اس کے لیے بھی ادارے ہیں جو ان کو سزا دیں گے. ہمارا کام جسٹ محنت کرنا ہے, اپنا فوکس برقرار رکھنا ہے. اگر آپ اپنے آپ کو ڈی موٹیویٹ کر دیتے ہو, کانفیڈنس لیول لو کر دیتے ہو تو پھر اس کا فائدہ کس کو ہوگا؟ آپ کو تو نقصان ہی ہوگا. آپ اپنے نقصان سے بچنے کے لیے اپنے آپ کو ہمیشہ کانفیڈنٹ رکھیں, اپنے آپ پر اعتماد رکھیں. اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور کامیاب کرے گا. اس کے بعد نیکسٹ چیز ہوتی ہے, جب آپ کی اسٹڈی کر رہے ہوتے ہیں تو اس میں ہم پراپر پلان نہیں کرتے. آلویز میک اے اسٹریٹجک پلان فار یور اسٹڈی. ایک پلان بنائیں, اس کے مطابق اس کو فالو کریں. کچھ بھی ہو جائے آپ یہ ڈٹرمن کر لیں کہ میں نے اس پلان کو فالو کرنا ہے چاہے کچھ بھی ہو جائے. جب آپ ایک پراپر پلان کو فالو کر رہے ہوتے ہو, نیگیٹیوٹی کو قریب نہیں آنے دیتے, خود پر کانفیڈنس رکھتے ہو, اللہ تعالیٰ سے جی بھر کے دعا مانگتے ہو, تو مجھے نہیں لگتا کہ دنیا کی کوئی طاقت آپ کو ناکام کرے. ہمیشہ ان ساری باتوں پر دھیان رکھیں. مین چیز اپنے آپ پر دھیان رکھیں. اس وقت جو میں فیل کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ لوگ بہت جلدی ڈی موٹیویٹ ہو جاتے ہیں, خاص طور پہ ینگ جنریشن. آپ لیڈر ہو, آپ ینگ ہو, اگر آپ ڈی موٹیویٹ ہوتے ہیں تو باقیوں کا, آپ سے چھوٹوں کا کیا بنے گا؟ اپنے آپ کو ہمیشہ موٹیویٹڈ رکھیں. اپنے اندر ایسے ریمارکس رکھیں, ایسی اسٹیٹمنٹ رکھیں, وہ والے ٹارگٹ گول رکھیں جو آپ کو ہمیشہ موٹیویٹڈ رکھیں. آپ کی انٹرسٹ کو برقرار رکھیں. آپ اپنے سے اوپر والے لوگوں کو دیکھیں کہ وہ اگر کر سکتے ہیں تو ہم کیوں نہیں کر سکتے. اس کے ساتھ جو چیز سب سے اہم میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں وہ ہے گروپ ڈسکشن. جب آپ تیاری کر لیتے ہو تو کوشش کریں کہ آپ گروپ ڈسکشن کریں اپنے سے سینئر سے, اپنے کسی مینٹور سے, یا اپنے جو آپ کے فیلوز ہیں ان کے ساتھ آپس میں ڈسکشن کریں کہ جو ٹاپک آپ کو سمجھ نہیں آ رہا ہے. مجھے خوشی ہے کہ کل ہم نے جو اپنا وہ پی پی ایس سی کے آن لائن پریپریشن کا گروپ بنایا, اس میں جو گروپ ڈسکشن کل تھوڑی سی انٹروڈکٹری ہوئی. مجھے یقیناً بڑی خوشی ہوئی کہ آپ لوگ کتنے ٹیلنٹڈ, ہائیلی موٹیویٹڈ اور ہارڈ ورکر ہیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو کامیاب کرے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.